रूखे तरीके से बात करती है। तो बंदा परेशान हो जाता है, यार क्या मेरा वहम था वो जो रात को ये मुझसे फ्लर्ट कर रही थी। वो किसी और को पसंद करती थी, जो कि उस्मान मुख्तार का थोड़ा सा इन्होंने क्लिप दिखाया, एक्टर पे शक कर, लाइक ही इज लाइक ओवरऑल अ वेरी टॉक्सिक और बड़ा अब्यूसिव सा हस्बैंड दिखाया है। हाय गाइस, मैं फिर हाजिर हूँ। इस वक्त हम डिस्कस कर रहे हैं ड्रामा सीरियल मोमा एपिसोड 7 और 8। अब जहाँ आरा जो हैं, इनका हमें कुछ कुछ पता चल रहा है कि इनकी फेटिशेस जो हैं, लोगों के घर तोड़वाने की, तलाक़ें दिलवाने की, वो उसके पीछे से बैकग्राउंड वजह क्या है? हुआ क्या था ऐसा इस औरत के साथ, जो ये इसका ज़हनी तवाज़ुन इस तरह से बिगड़ा हुआ है? इसको एक तरीके से फेटिश है कि ये यंग कपल्स जो आते हैं, उनके जो अंदर ये इख्तलाफात पैदा करती है, लेकिन खुद बुरी नहीं पड़ती। और वो जो मतलब मर्द हजरात हैं, जो शौहर हैं, वो अपनी बीवियों के ऊपर चीट करते हैं, जहाँ आरा के सहर में मुब्तला होके, लाइक इसके जादू में आके। पहले मुझे लग रहा था ये फेयर गेम खेल रही है औरत, कि ये उनको अपनी अदाएं दिखाती है, उनको खाने खिलाती है, उनका ख्याल रखती है, उनसे प्यार मोहब्बत से बातें करती है, लाइक ऑल दोज। और फिर इसके सेडक्टिव से कपड़े हैं, खुशबू लगाती है, एंड शी पुट एन एफर्ट टू seduce देम। लेकिन जो पिछले एपिसोड में मुझे पता चला कि शी इज़ एक्चुअली ड्रगिंग देम, उनको ड्रग्स दे रही है, कुछ सफूफ सा मिला रही है, जिससे आशिक इसके कदमों में आके गिर रहे हैं। वो इतने पागल हो जाते हैं कि उनको समझ नहीं आ रहा होता कि जो उनके साथ हो क्या रहा है। एक्चुअली इस तरह से ये एक्ट करती है कि इस दो पर्सनैलिटीज़ हैं इसकी। एक जो ये दिन की रोशनी में होती है उनके साथ, और एक जो ये रात में होती है। इसके इवन आवाज़ तक बदल जाती है जब ये दिन की रोशनी में होती है, और जब ये रात में होती है कंप्लीटली डिफरेंट आवाज़ होती है, कंप्लीटली डिफरेंट बॉडी लैंग्वेज होती है, कंप्लीटली डिफरेंट बात करने का स्टाइल होता है। तो बंदा जब रात में इससे मिलता है, यानी कि शाम में या चाय के वक़्त उससे मिलता है, तो उसको ये एक अलग तरीके की वाइब दे रही होती है। और अगले दिन सुबह वही बंदी से जब ये मिलता है, जुनैद, तो जहाँ आरा की बॉडी लैंग्वेज, बात करने का स्टाइल वेरी रूड, वेरी डिस्टेंट और वेरी स्ट्रिक्ट और काइंड ऑफ बहुत ही रूखे तरीके से बात करती है। तो बंदा परेशान हो जाता है, यार क्या मेरा वहम था वो जो रात को ये मुझसे फ्लर्ट कर रही थी, या ये वाकई मुझसे फ्लर्ट, लाइक वो अपने आप को ऊपर ही शक करने लग जाता है, अपने ही मेंटल स्टेट के ऊपर, बजाय कि वो ये देखे कि जहाँ आरा जो है वो उसके साथ खेल रही है, उसके इमोशंस के साथ और उसकी पर्सनैलिटी के साथ, और उसकी जो भी वाइब उसको मिलती है। एक्चुअली शी फीड्स ऑन देयर इनसिक्योरिटीज। और वो देख उस बड़ी इस तरह से दिखाया कि शी नोज व्हाट दे वांट, क्या उनके वीक पॉइंट्स हैं, उनको क्या चीज़ नहीं मिल रही अपनी बेगमात से, क्या चीज़ जो है उनकी बेगम के पास लेस है, तो शी ऑलवेज प्रोवाइड दैट मोर। लाइक जुनेद के केस में, जीशान का तो हमने पूरी जर्नी देखी नहीं थी। जिन जुनेद के केस में ही लाइक्स टू ईट गुड फूड, तो गुड फूड खाना उसकी बीवी को बनाना नहीं आता, और ये उसके लिए खाने पे खाने, डिशेस पे डिशेस बना के भेज रही है, और फ़ायदा उठा रही है उसकी बातों का, और उसके जोक्स पे हंस रही है। और उसको कैंडल्स पसंद हैं, तो शी इज़ लाइटिंग अप द कैंडल्स, सो शी फीड बिकॉज शी वॉचेस देम थ्रू द ग्लास डोर। तो उस तरह से ये शी रीड्स ऑन देम कि क्या चीज़ उनको चाहिए, और शी बिल्ड्स ऑन दैट। मुझे था कि चलो ये सिडक्शन चल रही है, ड्रामा बड़ा इंटरेस्टिंग चल रहा है, वट एवर, ये कैसे पुल कर रही है अकेली अलोन, बिकॉज पहले इसके साथ आसिया भी नहीं मिली हुई थी, आशिक भी इसके साथ नहीं मिला हुआ, तो ये बंदी कैसे ये सारा मामला सेट कर रही है। फाइनली ये चलो खैर, अब तो आसिया इसके साथ मिल गई है, सो आसिया के से ये अपने काम करवा रही है इस तरह के। बट फिर मुझे ये लगा कि ये जो है ये फेटिश इसको है क्यों, वजह क्या है, क्योंकि बीच बीच में फ्लैशबैक्स दिखा रहे थे कि इसका एक टॉक्सिक रिलेशनशिप था जो सैयद जिब्रान प्ले कर रहे हैं सरमद, उसके साथ, और वो उसको फिजिकली अब्यूज़ भी करता था, मेंटली अब्यूज़ भी करता था। और फिर थोड़ा सा ये पता चला कि वो किसी और को पसंद करती थी, जो कि उस्मान मुख्तार का थोड़ा सा इन्होंने क्लिप दिखाया। और फिर इसकी शादी लेकिन सरमद से हो गई थी, और जो कि बड़ा अब्यूसिव सा आदमी दिखाया है। मैंने कहा यार कहाँ है ये, अब दिखाओ इन बंदों को जिसकी वजह से इसको ये इस मुहिम पे निकली हुई है, इस फेटिश है इसको आदमियों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की, उनके घर छुड़वाने की। तो थोड़ा सा इसमें दिखाया है इन्होंने कि सरमद जो है, जो इसका हस्बैंड है, जिसके ये निकाह में है, वो जेल में है एक्चुअली।
اور وہ جیل میں ہے اور وہ اس کو تھریٹن کر رہا ہے کہ جیسے ہی میں باہر نکلوں گا نا میں تمہیں مار ڈالوں گا، تم میرے لیے کیس نہیں لڑ رہی ہو، تمہیں آزادی مل گئی ہے، میں جیل میں آ گیا ہوں، تو تم جو ہو مجھے کوشش نہیں کر رہی ہو باہر نکالنے کی۔ اور مجھے لگتا ہے یہ بات بالکل صحیح بھی ہے، بیکاز جب یہ چاہتی ہے کہ وہ جیل میں رہے، یہ نہیں چاہتی کہ وہ باہر آئے، تو اس کو ایک طرح سے خوف میں بھی زندہ ہے یہ کہ یہ نہ ہو کہ کسی وقت وہ کچھ لائر کر کے یا کسی طریقے سے جیل سے باہر آئے، بیکاز شی آلسو لک رات کو اٹھ کے ونڈوز کے باہر دیکھتی ہے اینڈ شی اسکیئرڈ کہ کسی وقت بھی سرمد جیل سے آ کے نکلے گا، آئے گا اور اس کو مار دے گا۔ سو دیٹ وی نو کہ وہ ایک کرمنل ہے اور اس کا میاں جیل میں ہے اور وہ سرمد صاحب کے ساتھ اس کا اس طرح کا ریلیشن شپ چل رہا ہے۔ پھر جب اس کو ماہرہ کی پریگنینسی کا پتہ چلتا ہے وی آلسو کم ٹو نو کہ یہ بھی کسی زمانے میں سرمد کے بچے سے پریگننٹ ہوئی تھی۔ اب اس کی اولاد کہاں ہے، اس کی اولاد ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی، اس کا بچہ کہاں ہے جو بچہ جس سے یہ پریگننٹ تھی، یا اتنا اس نے فزیکل ابیوز کیا کہ اس کا مس کیریج ہو گیا، یہ تو ہمیں سب آگے کہانی پتہ چلے گی۔ لیکن ڈیفینیٹلی شی واز، جب اس کو پتہ چلا کہ وہ پریگننٹ ہے ماہرہ، تو یہ اپسٹ ہو گئی تھی، ڈیفینیٹلی اپسٹ۔ اس سے میں پتہ چلا کہ جو اس کا یہ بھی پریگننٹ ہوئی تھی سرمد کے بچے سے، اور سرمد نے کچھ شک تھا کہ یہ اسی کا بچہ ہے، یعنی کہ اس کے کریکٹر پہ شک کر لائک ہی از لائک اوور آل ویری ٹاکسک اور بڑا ابیوسو سا ہسبینڈ دکھایا ہے۔ تو آئی ڈونٹ نو کہ ابیوسو ہسبینڈ کی وجہ سے شی از دس ٹاکسک اور اس کو یہ فیٹشز ہیں کہ وہ گھر توڑوائے، یا پھر جو اس کا لو انٹرسٹ تھا جو کہ عثمان مختار پلے کریں گے، اس نے جب اس کو بیچ چوراہے پہ چھوڑا ہوگا جب سرمد سے اس کی شادی ہو گئی اور اس نے جو اس کے ساتھ بریک اپ کیا ہوگا، اس کی وجہ سے اس کا مائنڈ فلپ ہوا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ کون سا بندہ تھا جس کی بے وفائی کی وجہ سے شی از ٹارچرنگ ادر مین اور ان کے گھر توڑوا رہی ہے، ان کے رشتے خراب کروا رہی ہے، ان کو سیڈیوس کر رہی ہے، اور اس کو کیا ملتا ہے، لائک از شی گیٹنگ واٹ از شی از گیٹنگ آؤٹ آف اٹ؟ یہ جو گھر توڑوا کے اور یہ جو ان کو اپنے جھانسے میں لاتی ہے اپنے باتوں میں، از شی از گیٹنگ ہائی آن آدمیوں کی اٹینشن اور ان کی فلرٹنگ اور جو اس کی تعریفیں کرتے ہیں اور جو اس سے بالکل obsess ہو جاتے ہیں آدمی اور اپنی بیویاں چھوڑ دیتے ہیں، پاگل ہو جاتے ہیں اس کی محبت میں؟ کیا یہ چاہتی ہے کہ اس کی ایگو سیٹسفائی ہوتی ہے اس سے، یہ خوش ہوتی ہے آدمیوں کی اٹینشن لے کے، یا شی از جسٹ سو ٹراماٹائزڈ بائی اپنے ہسبینڈ کے ریلیشن شپ سے کہ یہ صرف مردوں کو پنش کرنا چاہتی ہے؟ تو یہ ابھی آگے جا کے پتہ چلے گا، لیکن ڈیفینیٹلی شی از ناٹ ڈوئنگ اٹ بائی سیڈکشن اینڈ اسٹائل اینڈ باتیں، شی از آلسو گیونگ دیم ڈرگس۔ تو ڈرگس کا جو تھا نا، جب ڈرگس انوالو ہوتی ہے نا دین تو پھر یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کو ڈرگس آپ دے رہے ہیں تو یو آر ناٹ پلئنگ اے فیئر گیم۔ تو وہ لوگ لڑکے جو ہیں جو کھانے میں ملا کے دے رہی ہے، یہ ڈرنکس میں ملا کے دے رہی ہے، دے آر ناٹ تھنکنگ اسٹریٹ۔ کیا پتہ وہ واقعی میں لوئل ہوں اپنی بیویوں کے، اور وہ ڈرگس میں آ کے تھوڑا سا جھوم رہے ہیں اور خوبصورت لڑکی سامنے بیٹھی ہوئی ہے اینڈ کینڈلز جل رہی ہیں اور وہ ان سے سجسٹو باتیں کر رہی ہے، تو سیکچولی ان کو چارج کر رہی ہے، تو وہ بھی آگے سے رسپونڈ کر رہے ہیں۔ تو ابھی ہمیں پتہ نہیں کہ دے آر واقعی میں لوئل ہیں لڑکے اپنی بیویوں سے، یا بیکاز آف دا ڈرگز اینڈ آل دیٹ ان کی سٹک گئی ہے۔ سو اینی ویز یہ سارا پتہ چل رہا ہے۔ پھر ذیشان جو اس کا فرسٹ وکٹم دکھایا تھا، اس نے اس کے نوکر کو پیسے دیے ہیں تاکہ وہ جہاں آرا کے کچھ جاسوسی کرے اور اس کو ثبوت لا کے دے، جس سے مجھے نہیں لگتا کہ اس کو کیا فرق پڑ جائے گا، اس کی طلاق تو آلریڈی ہو ہی گئی ہے۔ انٹرسٹنگ بات یہاں پہ یہ ہے کہ آدمی اگر بیویوں پہ چیٹ بھی کر رہے ہیں نا، تو جو بیویاں ہیں وہ جہاں آرا کو برا نہیں سمجھ رہی، جہاں آرا کی فین ہوئی ہوئی ہیں، جہاں آرا کو بلیم نہیں کر رہی، جبکہ اکثر اوقات یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کا شوہر چیٹ کرتا ہے تو عورتیں سب سے پہلے جو دوسری عورت ہوتی ہے اس کے بال نوچنے جاتی ہیں، اس کا منہ نوچنے جاتی ہیں کہ کیوں تم نے شادی شدہ آدمی کے اوپر ہاتھ ڈالا۔ یہاں پہ کیس ہی الٹا ہے، وہ اپنے میاں کو ہی بلیم کر رہی ہیں اور جہاں آرا کی دوست بنی ہوئی ہیں، اس کے احسان تلے دبی ہوئی ہیں، اس کے خلاف جو کوئی جملہ بول دے تو وہ سننے کو راضی نہیں ہے۔ تو یہ بڑا انٹرسٹنگ کانسیپٹ ہے اس ڈرامے کا، بڑا ایکسپیریمنٹل کائنڈ آف آئیڈیا ہے اور پروڈکشن ہے۔ سو میں تو سجیسٹ کرتی ہوں کہ یہ ڈرامہ آپ ضرور دیکھیں،
बिकॉज़ इट्स वेरी डिफरेंट, वेरी यूनिक, बहुत वो टिपिकल वाला मामला है नहीं, और बड़ा मिस्टीरियस सा कैरेक्टर है जहाँ आराक और सबा कमर इज़ प्लेइंग इट वेरी वेल, वेरी, वेरी वेल। और बड़ा रिस्की भी था ये रोल, बहुत रिस्की है, इस तरह का रोल पाकिस्तान टेलीविज़न पे करना और बनाना इस तरह का ड्रामा। सो आई हाइली रिकमेंड दिस ड्रामा मोहम्मा एपिसोड 7 एंड 8 में प्रोमो।